भाई मेरी उम्र 14 साल है, लेकिन आप फिक्र ना करें। आप अपना बबलू को पूरा आगे जाने दो, मैं ले लूंगी। नहीं इनम, तुम अभी छोटी हो और ये सल्बू बहुत बड़ा है, तुम उसे बर्दाश्त नहीं कर पाओगी। नहीं भाई, आप पूरा ही डालें, फिर ही मुझे सुकून आएगा, क्योंकि मामू का बबलू तुम्हारे बबलू से कहीं ज़्यादा बड़ा है। उन्होंने तो मुझे पूरा डाला था, मुझे कुछ भी नहीं हुआ था। इसलिए आप भी अपना बबलू को मुकम्मल जाने दें, फिर ही मुझे सुकून आएगा, क्योंकि आपका बबलू बहुत छोटा सा है। इनम, क्या बात कर रही हो? मामू ने भी तुम्हें अपना सल्बू पेरा है? हाँ भाई, मैं एक रात मामू के घर गई थी, तो वो मुझे गलती से मामी समझकर मेरे पास आ गए और उन्होंने अपना सल्बू जब मेरी मशीन के किनारों पर रखकर थोड़ा सा आगे किया। तो अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम इनम है और मेरी उम्र इस वक्त 15 साल के करीब है। आज से 1 साल पहले की बात है, जब मेरे मामू ने गलती से अपनी बीबी समझकर मेरे साथ वो सब किया था और फिर मैं भाई के हाथ चढ़ गई। तो पूरी रात मेरे भाई ने मुझे इस्तेमाल किया। ये सब एक सच्ची कहानी है जो आज आपको सुनाने वाला हूँ। आज की ये कहानी सुनकर लुत्फ अंदोज होंगे। तो वीडियो को मजीद आगे बढ़ने से कबल आपसे एक ही गुजारिश है कि हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको मजीद ऐसी ही दिलचस्प वीडियो हमेशा मिलता रहे। मैं इस वक्त 7वीं क्लास में पढ़ती थी। मैंने 7वीं जमात के पेपर दी और मुझे अपने मामू लोगों के पास जाने का बहुत शौक था। जब भी मुझे स्कूल से गर्मियों की छुट्टी होती थी, मैं 2 महीने अपने मामू लोगों के पास गुजारती थी। मामूल के मुताबिक इस बार भी जब मुझे गर्मियों की छुट्टी हुई तो मैं अपने मामू लोगों के पास चली गई, क्योंकि हम लोग शहर में रहते थे और मेरे मामू एक गांव में रहते थे और वो इलाका बहुत खूबसूरत था। इसलिए मुझे वहां जाकर बहुत अच्छा महसूस होता था। वहां से मेरा दिल वापस आने को नहीं चाहता था, लेकिन इस बार तो कुछ मेरे साथ ऐसा हुआ कि मैं दोबारा मामू लोगों के पास जाने का सोच भी नहीं सकती। क्योंकि इस बार जब मैं अपने मामू लोगों के पास गई तो अचानक एक दिन मेरी मामी की तबीयत खराब हो गई। मेरी मामी को पालज ने अचानक अटैक कर दिया था, जिसकी वजह से इनकी तबीयत काफ़ी देर तक बिगड़ी गई थी। मेरी मामू लोग उसे लेकर चंद दिन तो अस्पताल में रहे। 15 दिनों बाद इनकी तबीयत में कुछ थोड़ी बहुत बेहतरी नजर आई तो उसे घर लेकर आए, लेकिन पालज एक ऐसा मरज था कि ये आहिस्ता आहिस्ता ठीक होता था। मेरी मामी अब ठीक से बोल भी नहीं सकती थी, अब वो इशारों से काम कर लेती थी और चलना फिरना इनका बिल्कुल महलाल था। मेरा मामू किसी की यहाँ मुलाजिमत करता था, इसलिए उसे काम पर जाना बहुत ज़रूरी था। क्योंकि मामी की तबीयत खराब होने की वजह से वो पहले ही 15 छुट्टियां कर चुकी थी, इसलिए वो मामी को घर छोड़कर और मुझे कह दिया कि इनम बेटा, ये मेडिसिन है और तुमने अपनी मामी को ये दवाइयाँ टाइम से देते रहना है। क्योंकि मामू के 2 बेटियां थी और वो बहुत छोटी थी, वो अपनी माँ को दवाई देने के काबिल नहीं थी, इसलिए मेरी ड्यूटी मामू ने दवाई देने पर लगा दी। मैंने मामू से कहा कि ठीक है, आप भी फिक्र हो जाए, मैं अपनी मामी का बहुत ख्याल रखूंगी। 1 हफ्ता बाद मामू जोर घर वापस आए तो मामी की तबीयत पहले से कुछ बेहतर थी, लेकिन वो मेरे मामू को नहीं कर सकती थी, क्योंकि इसकी हालत ऐसी नहीं थी कि वो मामू को खुश कर सकते और मियाँ बुई वाला हक अदा कर सकती। इसलिए मामू बेचारा रात छुप कर के सो गया। दूसरी रात हुई तो मैं अलहदा कमरे में सोती थी। सर्दियों के दिन थे, मैं रज़ाई में सो रही थी तो अचानक किसी ने मेरे पेट पर हाथ लगाया। जब मैंने मुड़कर देखा तो वो मेरा मामू थे। नींद की आलम में था और उसे बिल्कुल भी पता नहीं था कि मैं इनम के पास आया हूँ या अपनी बीवी के पास। वो मुझे अपना बीवी समझ रहे थे। मैं भी चुपचाप बैठी रही और इनका तमाशा देखने लगी थी। थोड़ी देर बाद मामू ने मुझे पता ही नहीं चलने दिया कि मैं अपना मोटा सा बबलू मेरे मशीन के किनारों पर रखकर सहलाने लगा। मामू का बबलू इतना मोटा और इतना गर्म था कि वो जैसे ही मेरे मशीन के किनारों से टकराया तो मुझे भी बहुत सुकून आने लगा, इसलिए मैं भी चुप रही। फिर अचानक मामू को पता नहीं क्या हुआ, एक जोरदार झटका लगाया और मैं किसी और दुनिया में पहुंच गई। मैं भी होश गई थी, क्योंकि मैं इस वक्त बच्ची थी और इस काम का मुझे बिल्कुल भी पता नहीं था और मेरी मशीन भी छोटी थी, इसलिए मेरी मशीन ये काम बर्दाश्त ना कर सकी, जिसकी वजह से मैं बेहोश हो गई। तकरीबन 1 घंटा बाद मुझे होश आया तो मेरी तो ज़िंदगी बदल चुकी थी। मैंने उठने की कोशिश की, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरा धड़म काम नहीं कर रहा। मेरा मामू मेरे पास बैठा हुआ था। इसने मुझे पानी का गिलास पिलाया और कहा कि इनम बेटा, ये सब कुछ गलती से हो गया है, लिहाजा इस काम को किसी और के साथ शेयर नहीं करना।
تو نہ تو دنیا والے تمہیں چھوڑیں گے اور نہ ہی مجھے، اس لیے بہتری اسی میں ہے کہ چپ رہو کہ ہم دونوں کی عزت محفوظ رہے گی۔ میں نے ماموں سے کہا کہ آپ نے میرے ساتھ بہت غلط کر دیا ہے، باقی ٹھیک ہے، میں کسی اور سے ذکر نہیں کروں گی، میں صبح اپنی گھر جانا چاہتی ہوں۔ میں دن ہونے کا انتظار کر رہی تھی۔ دن ہوا تو میں نے اپنا سارا سامان پیک کر لیا اور اپنی بڑے بھائی رضوان کو فون کیا کہ آ کر مجھے لے جائے۔ اگلے دن میرے بھائی رضوان مجھے لینے کے لیے ماموں کے گھر پہنچ گئے، لیکن مجھے اس بات کی بالکل بھی خبر نہیں تھی کہ ایک جلاد نے نکل کر میری دوسرے جلاد کے ہاتھوں میں جا رہی ہوں، کیونکہ میں جیسے ہی اپنا سگے بھائی سے بھی زیادہ اہمیت دیتی تھی، وہ میرا سوتیلا بھائی تھا۔ میرے سگے بھائی تو ابھی چھوٹے تھے، وہ میرے ابو کا پہلا بیوی سے بیٹا تھا اور وہ میرے پاس ہی رہتا تھا۔ بھائی رضوان پہلے تو مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھتا تھا، لیکن میں نے کبھی ان کی اس نظر پر غور نہیں کیا تھا، کیونکہ میں تو اسے اپنا بھائی ہی سمجھتی تھی، لیکن اس نے تو میرے ساتھ میرے ماموں سے بھی زیادہ برا کیا۔ جب رضوان بھائی مجھے لینے آ گئے تو اس وقت تقریباً دن کے 2 بج رہے تھے، تو میں نے کہا رضوان بھائی اب ہم چلے، کیونکہ میں نے اپنی ساری تیاری مکمل کی ہوئی تھی، ہمیں کوئی دیر نہیں تھی۔ لیکن رضوان بھائی نے کہا کہ اب ہم گھر نہیں پہنچ سکیں گے، کیونکہ کافی سفر ہے، راستے میں اندھیرا ہو جائے گا، اس لیے بہتر یہی ہے کہ ہم صبح اپنی گھر چلے جائیں۔ لیکن میں یہاں ماموں لوگوں کے پاس 1 منٹ بھی نہیں رکنا چاہتی تھی۔ میں نے بھائی سے ضد کی اور کہا کہ مجھے ابھی گھر جانا ہے، تو بھائی نے کہا کہ کیا بات ہے، خیر تو ہے؟ میں نے کہا نہیں بھائی رضوان، مجھے کسی نے کچھ نہیں کہا، بس دل کر رہا ہے اس لیے آپ چلے۔ تو بھائی رضوان نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر تم اس بات پر ضد کر رہی ہو تو چلتے ہیں۔ بھائی مجھے لے کر بس اسٹاپ پر آ گیا۔ تقریباً 3 بجے ہمارے گاؤں جانے والی بس آئی، ہم اس بس میں بیٹھ گئے اور تقریباً 7 بجے اس نے ہمیں ہمارے گاؤں کے اسٹاپ پر اتارا۔ ہمارے اسٹاپ سے ہمارا گاؤں تقریباً 1.5 کلومیٹر کی دوری پر تھا اور یہ سفر ہم نے پیدل چل کر جانا تھا۔ ہم اپنی گاؤں کی طرف دونوں بہن بھائی چل پڑے۔ جب تھوڑی سا سفر طے کیا تو آگے بہت گہری اور بڑی بڑی فصلیں آ گئی، تیزی سے بھائی رضوان کے آگے آگے چلتی جا رہی تھی، تو اچانک پیچھے سے بھائی رضوان نے میرا منہ پر ہاتھ رکھا اور ساتھ کپاس کی فصل پر لے گیا۔ میں اس وقت چیخ نہیں سکتی تھی کیونکہ میرا منہ بند تھا۔ کپاس میں جا کر بھائی نے میرے منہ سے ہاتھ اٹھایا، تو میں نے کہا کہ آپ مجھے کپاس میں کیوں لے کر آئے؟ تو رضوان نے کہا کہ انم ابھی سب کچھ بتاتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے بھائی نے میرے چھوٹے چھوٹے لیمن جو ابھی تک پوری طرح جوان بھی نہیں ہوئے تھے، ان کو پکڑ لیا اور ان کو دبا کر جوس نکالنا شروع کر دیا۔ ماموں نے تو میرے ساتھ یہ سب کچھ نہیں کیا تھا، لیکن رضوان نے جب میرے لیمن پکڑے تو مجھے بہت اچھا محسوس ہونے لگا اور ساتھ ہی ساتھ میرا مشین بھی اندر سے ہلچل کرنے لگی۔ اس وقت مجھے اس کام کی ضرورت محسوس ہو رہی تھی جو کام میرے ماموں نے میرے ساتھ کیا تھا۔ تو پھر بھائی رضوان نے اچانک اپنا پیپو میرے ہاتھ میں پکڑا دیا، لیکن بھائی کا پیپو ماموں کے پیپو سے بہت چھوٹا تھا۔ بھائی رضوان نے بھی ماموں کی طرح میری مشین کی صفائی کرنا شروع کر دی، لیکن رضوان بھائی کی پیپو سے میری مشین کی اچھی سے صفائی نہیں ہو رہی تھی۔ میں نے کہا بھائی اگر جانا ہے تو پوری طرح اپنا پیپو کو اندر جانے دو، نہیں تو بس کر دو۔ تو بھائی رضوان نے کہا کہ انم میں تمہارے ساتھ اس لیے آہستہ کر رہا ہوں کیونکہ تم ابھی چھوٹی ہو اور یہ سب تم برداشت نہیں کر پاؤ گی۔ تو میں نے کہا بھائی ایک بار میرے ساتھ ماموں نے بھی یہ سب کیا ہے، ان کا تمہارا پیو سے کافی بڑا تھا، لیکن وہ میں نے پورا لیا تھا۔ اس وقت رضوان بہت حیران ہوا اور پھر اس نے اپنی پیو کو مشین کی صفائی کرنے پر پوری طرح سے لگا دیا اور اپنی سپیڈ بڑھا دی اور تقریباً 1 گھنٹہ ویسے ہی میرے مشین کی صفائی کرتا رہا۔ 1 گھنٹے بعد جب اس نے بس کی تو مجھے کہنے لگا کہ چلو ہم گھر چلتے ہیں اور یہ واقعہ کسی کو مت بتانا، تو ہماری عزت ہاتھ میں مل جائے گی۔ تو میں نے اپنے بھائی رضوان سے کہا کہ بھائی ماموں نے بھی ایسے ہی کہہ کر میرے ساتھ سب کچھ کر لیا تھا اور آپ نے بھی سب کچھ کر کے مجھے ویسے ہی کہہ دیا ہے جیسے ماموں نے کہا ہے، مجھے بتانے کی کیا ضرورت ہے۔ تو پیارے ناظرین، یہ تھی ایک سچی کہانی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، تو اس طرح ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب کے لیے والسلام۔